मोहतरम नाज़रीन, आज हम आपको एक ऐसे गरीब बुजुर्ग की इफ्तारी का वाक़या सुनाने वाले हैं जिसे सुनकर आपकी आंखों में यकीनन आंसू आ जाएंगे। इस वाक़ये को जानने के लिए हमारे साथ रहिएगा। रिजवान साहब बहुत ही ज़्यादा ज़ईफ़ इंसान थे, यानी कि वो बहुत बूढ़े हो चुके थे। इनकी 4 लड़कियां थी और चारों की चारों शादी के लायक हो चुकी थी। सबसे बड़ी लड़की 25 साल की थी, इससे छोटी की उम्र 24 साल थी और जो इससे छोटी थी वो 20 साल की थी और जो सबसे छोटी थी इसकी उम्र तकरीबन 18 साल की थी। रिजवान साहब का कोई भी बेटा नहीं था। अल्लाह पाक ने उनको बेटे जैसी नेमत से नहीं नवाजा था और गरीबी की वजह से इन लड़कियों की शादी नहीं हो रही थी। रिजवान साहब अपने घर में अकेले ही कमाने वाले थे। वो एक गैर मुस्लिम यानी एक एशियाई औरत के घर में साफ सफाई करते थे। रिजवान साहब की जो मालकिन थी वो उसके घर में सिर्फ वो और उसका 5 साला बेटा रहता था जो कि बहुत छोटा था। इसका शोहर मुल्क से बाहर बिजनेस को देखता था और ये एशियाई औरत यहाँ की 2 फैक्ट्रियों को संभाला करती थी। ये औरत रिजवान साहब से बहुत ज़्यादा परेशान थी। हर वक्त उनको डांटती रहती थी क्योंकि रिजवान साहब की उम्र हो जाने की वजह से कोई भी काम ठीक से नहीं करते थे। इनके जिस्म में बुढ़ापे की वजह से इतनी ताकत नहीं थी कि वो कोई भी भारी काम कर सकें। रिजवान साहब कपड़े धोते तो अच्छे से साफ़ नहीं कर पाते थे और बगीचे की सफाई भी ठीक से नहीं कर पा रहे थे। लेकिन अब क्या करते, भूखे पेट कैसे पालते, दूसरा कोई काम करने वाला ही नहीं था। रिजवान साहब काम करते करते वही बगीचे में सो जाया करते थे। इनकी जो मालकिन थी वो बहुत ज़्यादा परेशान हो चुकी थी, लेकिन इनकी गरीबी और ईमानदारी की वजह से इनको काम से नहीं निकाल रही थी। लेकिन एक दिन कुछ ऐसा हुआ कि बगीचे की सफाई करते हुए रिजवान साहब सो गए और एक गाय ने आकर भाग भाग कर सारा बगीचा खराब कर दिया। फिर जब शाम को मालकिन आई तो उसने बगीचे को इतना खराब देखकर रिजवान साहब पर बहुत ज़्यादा गुस्सा हुई और खूब डांटा और बोला, अगर आज के बाद कोई गलती हुई तो मैं आपको काम से निकाल दूंगी। मालकिन की डांट सुनकर वो अपने घर वापस जाने लगे तो रास्ते में उनको एक दुकानदार मिला। उसने भी उनको बहुत सारी बातें सुनाई। रिजवान साहब, तुमने 10 किलो चावल और 2 किलो दालें लिए थे और पैसे आज तक नहीं दिए। अगर 2 दिन में मेरे पैसे ना दिए तो देख लेना कि क्या होगा। उनकी बातें सुनकर रिजवान साहब अपने घर पहुंच गए। घर पहुंचते ही मंजली बेटी एक गिलास पानी लाकर देती है। इनकी बूढ़ी बीवी इनके बगल में आकर बैठ जाती है और कहने लगी, साहब, रमज़ान का चांद नज़र आ गया है, रोज़ी के लिए सामान चाहिए। घर में इस वक्त कोई पैसा नहीं, कोई चीज़ ऐसी खाने की मौजूद नहीं कि हम अफ्तारी या सहरी कर सकें। घर में एक पैसा मौजूद नहीं है, ना ही कोई सामान है। दुकान वाला भी उधार देने को मना कर रहा है। बेटियों का ना तो कोई रिश्ता आ रहा है, अगर आ जाता है तो वो जहेज मांगता है। अब कल घर में क्या खाने को बनाएंगे? जो आपकी तनख्वाह मिलती है सब का सब किराए में चला जाता है। इतने पर रिजवान साहब कहने लगे कि सब्र करो, अल्लाह तबारक ताला हमारा मालिक है, वही बादशाह है, वही रहीम है और वही करीम है। वो अपने बंदों को 70 माओं से ज़्यादा प्यार करता है, वही इंतज़ाम करेगा। फिर जब पहली सहरी का वक़्त आया तो घर में जो कुछ रूखा सूखा मौजूद था बड़ी बेटी ने गर्म करके सब ने मिलकर सहरी की और रोज़ा रख लिया और बेटियों ने नमाज अदा कर ली। रिजवान साहब मस्जिद में जाकर फजर की नमाज अदा की और वहीं पर काम से चले गए। वो एशियाई खातून अपने बागीचे में मॉर्निंग वॉक कर रही थी। रिजवान साहब इस खातून के पास जाकर कहते हैं कि मालकिन साहबा, आज से हमारा रमज़ान शुरू हो चुका है और घर में जो कुछ पैसे हैं वो सब लग चुके हैं। मेरे पास इस वक्त 1 रुपया भी नहीं है। आप मुझे कुछ पैसे दे दे तो हमारे इफ्तार का इंतज़ाम हो जाएगा। उस औरत ने कहा कि आपको बहुत ज़्यादा पैसे पहले ही दे चुकी हूँ, जब देखो पैसे ही मांगते रहते हो। इतना पैसा दे दिया है कि जितना आप काम भी नहीं करते, इससे ज़्यादा ही आपको पैसे दिए हैं। अब मैं आपको 1 पैसा नहीं दूंगी। इतना कहकर इस खातून ने कहा कि अगर मेरा काम कर देंगे एक तो मैं आपको कुछ पैसे दे सकती हूँ। ये सुनकर रिजवान साहब बहुत खुश हुए और बोले कि मालकिन, आपका हर काम करने के लिए तैयार हूँ। इस एशियाई खातून ने इनको ताकत से भी ज़्यादा भारी सामान ला कर दिया और कुछ पैसे दे दिए और वो लाकर कहा कि मेरे बिजनेस पार्टनर के घर पहुंचा दो। ये बोलकर वह खातून अंदर चली गई। सामान इतना वजनी था कि रिजवान साहब इसे उठा नहीं पा रहे थे। जैसे तैसे करके रोज़े की हालत में सारा सामान उठाकर उस खातून के बिजनेस पार्टनर के घर जाकर रख दिया और वहीं पर सर पर हाथ रख कर बैठ के और आसमान की तरफ देखने लगे।
کچھ دیر بعد اس گھر کا مالک باہر آیا جس کا نام تسلیم تھا۔ وہ بھی ایک رحم دل مسلمان تھا۔ اس نے رضوان صاحب سے سامان لیا اور اپنے نوکروں کو بلایا، سامان اندر رکھوا لیا اور اس صاحب کو کچھ پیسے دیے۔ رضوان صاحب یہ پیسے لے کر بہت زیادہ خوش ہوئے۔ رضوان صاحب اس مالکن کے گھر نہ گئے، اپنے گھر کی طرف نکل گئے۔ سب سے پہلے اس دکاندار کے پاس گئے، اس کا سارا قرضہ چکا دیا، پھر باقی پیسوں کا سامان خریدا اور اپنے گھر میں سارا سامان رکھ دیا اور پھر سے مالکن کے گھر پہنچ گئے۔ وہاں کیا دیکھتے ہیں کہ وہ اوسیائی عورت، اس کا شوہر آیا ہوا ہے۔ رضوان صاحب اس سے ملے اور بہت ساری باتیں کی، پھر کام پہ لگ گئے۔ عصر کا وقت ہوا تو ان کے مالک اپنے بچے کو لے کر باہر ٹہلنے کے لیے نکلا۔ جیسے ہی وہ باپ بیٹا باہر نکلے ویسے ہی ایک ٹرک نے دونوں باپ بیٹے کو ٹکر مار دی۔ جیسے ہی ٹکر لگی ویسے ہی باپ بیٹا تھوڑی دور جا کر گرے، پھر ایک شور اٹھا کہ ایکسیڈنٹ ہو گیا، ایکسیڈنٹ ہو گیا۔ رضوان صاحب دوڑتے ہوئے بھاگے اور ان کے پاس پہنچ گئے، ان کو اٹھایا، جلدی سے ہاسپٹل لے گئے، ایڈمٹ کروایا۔ اس ایشیائی خاتون جو کہ اس وقت گھر میں موجود نہیں تھی، وہ اپنی فیکٹری پر گئی ہوئی تھی، اس کو کال کی کہ جلدی سے بلایا۔ اس خاتون کو ہاسپٹل آنے میں کم از کم 45 منٹ کا وقت لگنا تھا۔ پھر ڈاکٹر صاحب نے رضوان صاحب سے کہا کہ بچے کی حالت بہت زیادہ خراب ہے، خون کی بہت زیادہ ضرورت ہے، بہت خون بہہ چکا ہے، اگر جلدی سے خون نہ ملا تو ہم اس بچے کو نہیں بچا پائیں گے۔ تو جلدی سے رضوان صاحب نے اپنی عمر کی پرواہ کیے بغیر، اپنی جان کی پرواہ کیے بغیر، اپنے بڑھاپے کا سوچے سمجھے بغیر، کچھ بھی سوچے سمجھے بغیر کہ ان کے ماں باپ نے ان کو کام پر رکھا ہوا ہے، ان کا کام اس قابل نہیں تھا، پھر بھی ان کو کام پر رکھا ہوا ہے، یہ سب سوچ کر اپنا خون اس بچے کو دے دیا اور اس کی جان بچائی۔ پھر جب وہ خاتون آئی تو ڈاکٹر نے پورا ماجرا اس خاتون کو بتا دیا کہ کس طرح رضوان صاحب نے وقت کو ضائع کیے بغیر، کچھ سوچے سمجھے بغیر اپنا خون دیا۔ پھر کچھ دن کے بعد وہ باپ بیٹا ٹھیک ہو گئے۔ تو ایک دن افطاری کا وقت تھا، رضوان صاحب اپنے گھر والوں کے ساتھ افطاری کرنے بیٹھے ہوئے تھے کہ اتنے میں مالک اور مالکین ان کے گھر آ گئے اور ان کے ساتھ روزہ افطار کیا اور ان کا بہت زیادہ شکر ادا کیا۔ ان کے مالک کہتا ہے اگر آج آپ نہ ہوتے تو ہمارا بچہ ہمارے درمیان نہ ہوتا، ہمارے گھر کی خوشی آج جو بھی ہے وہ سب کی سب صرف آپ کی وجہ سے ہے۔ رضوان صاحب کے مالک اور اس کی بیوی ہر روز افطاری کے وقت رضوان صاحب کے گھر آیا کرتے اور اپنے ساتھ بہت سارا سامان لے کر آتے جس میں کھانے کی بہت زیادہ چیزیں ہوتی، پھل ہوتے اور افطاری کا سارا سامان بھی لاتے۔ ان کے گھر میں ہی بیٹھ کر افطاری کرتے اور اسلام اور دین کی باتیں کرتے، دین کی باتیں سکھایا بھی کرتے تھے۔ اس کے بعد آپ کے مالک نے آپ کی بیٹیوں کی شادی بھی بہت دھوم دھام سے کرائی اور پھر ان کا بہت زیادہ شکریہ ادا کیا اور کہا کہ آپ کی وجہ سے آج میرے گھر میں رونق ہے اور جس کی وجہ سے یہ رونق بنی ہے اس لیے میں نے سوچا کہ میں بھی آپ کے گھر میں ایک رونق بنا دوں۔ سبحان اللہ۔ محترم ناظرین، آپ نے دیکھا کہ ان غریب بزرگوں کو اللہ پر کتنا پختہ یقین تھا، انہوں نے اس عمر میں بھی محنت کرنا نہیں چھوڑی اور اس یقین کی بدولت رضوان صاحب کی ساری مصیبتیں دور ہو گئی۔ محترم ناظرین، ایسے بہت سارے غریب لوگ ہوں گے جو ہمارے آس پاس موجود ہوں گے جو اللہ پر یقین کرتے ہوں گے کہ اللہ پاک یہ خوبصورت مہینہ ماہ رمضان شروع ہو چکا ہے۔ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا شعبان میرا مہینہ ہے اور رمضان میرے رب کا مہینہ ہے۔ محترم ناظرین، اس مہینے میں ہم نے زیادہ سے زیادہ اللہ کی عبادت کرنی ہے اور ان غریب لوگوں کا خیال رکھنا ہے جو اس مہینے پر اللہ پر یقین بنائے بیٹھے ہوئے ہیں کہ ان کو اللہ نے دیا ہے، تو پھر ہمیں چاہیے کہ ہم زیادہ سے زیادہ صدقہ ادا کریں۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ اس مہینے کو ہمارے لیے بابرکت بنا دے اور ہماری وجہ سے اگر کسی کے گھر میں کوئی کھانے کی چیز مل جاتی ہے تو اللہ تعالیٰ ہمیں اس نیکی کے کام میں حصہ ڈالنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین۔